अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सिरत हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 34 इकसात हो चुकी हैं और आज इंशाअल्लाह ताला हम सिरत हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 35वीं किस्त पढ़ेंगे भी और सुनेंगे भी। तो चलिए फिर दुरूद पाक पढ़ लीजिए। आप इस वीडियो को लोगों के साथ शेयर भी किया करें और कमेंट भी ज़रूर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर किया करें। तो चलिए शुरू करते हैं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कबूल इस्लाम का वाक़या। आज के दिन मक्का में लोग अपनी सरगर्मियों में मसरूफ़ अमल हैं। कुछ लोग जो हदायत हासिल कर चुके हैं, बेहदायतों की तरफ से इन्हें तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि बज़ाहिर ऐसा महसूस हो रहा है कि ये लोग अपना नुकसान कर रहे हैं, भाई भाई से जुदा हो रहे हैं तो बेटे बाप से, लेकिन असल में तो हदायत को कबूल कर रहे हैं। वो कामयाबी के रास्ते पर कदम रख चुके हैं जिसकी मंजिल बहुत हसीन है। खैर, इन्हीं दिनों में से आज एक दिन है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक जगह से गुज़र रहे हैं। कहा जाता है कि आज वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ शदीद गुस्सा लेकर निकले हैं। इनका इरादा बहुत बुरा है। वो रास्ते में चल रहे हैं कि उनका सामना एक कबीला मखजूम से ताल्लुक़ रखने वाले आदमी से हो गया जो इस्लाम ला चुका था। आप उसे उसके इस फेल पर मलामत करने लगे, जिस पर उसने कहा, अगर मैंने ऐसा काम किया है जिससे आप इतना ही गलत काम कह रहे हैं तो ये काम उस शख्स ने भी किया है जिसका हक आप पर मुझसे ज़्यादा है। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, वो कौन है? उसने कहा, तेरी बहन और तेरा बहनोई। अब वो घर से बुरे इरादे से निकले, लेकिन अल्लाह ताला की मशीयत पूरी होकर रहती है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने दुआ भी तो की थी ना अल्लाह ताला से। खैर, अब वो इस शख्स को छोड़कर अपनी बहन के घर की तरफ चल दिए। दोनों मियाँ बीवी कुरान पाक के पास इस वक्त ऐसा सहीफ़ा मौजूद था जिस पर कुरान मजीद की आयत लिखी हुई थी। जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके घर में दाखिल हुए तो उन्होंने ये सहीफ़ा देख लिया था, जिसे उन्होंने फ़ौरन छुपा लिया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बहन से सवाल किया, मुझे तेरे बारे में क्या खबर पहुंची है? बहन ने इनकार किया तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनका सर मार मार कर लहू लुहान कर दिया। बहन ने उमर की तरफ देखकर गुस्से से कहा, तेरी नाक खाक आलूद हो। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये देखा कि बहन के सर से खून निकल आया है तो आपको हया आ गई और आप बैठ गए। चूँकि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके पास मुक़द्दस किताब देख चुके थे तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनसे कहा कि मुझे ज़रा ये किताब दिखलाओ। बहन का नाम फ़ातिमा था और आप सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के निकाह में थी। उन्होंने जवाब दिया कि इसे पाक आदमी के सिवा कोई नहीं छू सकता। चुनांचे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उठकर गुस्ल किया। उन्होंने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक सहीफ़ा निकाल दिया जिसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ था। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसे देखकर कहा, ये बड़े मुक़द्दस और मुतहहर नाम है। इसके बाद सूरह ताहा की पहली 8 आयत लिखी हुई थी। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दिल में उनकी अज़मत जागज़ी हुई और आपने इस्लाम कबूल कर लिया। सुभान अल्लाह। अल्लाह जब हदायत देना चाहे तो कब कैसे अता फरमा दे, उसकी कुदरत और उसी की मर्ज़ी और सिर्फ उसी की बादशाहत है। अब इस्लाम कबूल कर लिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूह अनवर की ज़ियारत को दिल बेताब हो गया। फ़ौरन बहन से पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? बहन, जो यकीनन इस वक्त कितनी मसरूर हुई थी क्योंकि भाई भी कामयाब घरों में शामिल हो गया था। तो बहन की खुशी के क्या कहने। उन्होंने जवाब दिया तो लहजे में खुशी नुमाया है। दारे अरकम में, वही दारे अरकम जो सफ़ा के मुकाम पर वाक़या है, जिसे हम पीछे देख चुके हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन 3 सालों में इसी दारे अरकम में ही तो मुसलमानों की तरबियत करते रहे हैं। अब इस जमात को एक नया रास्ता मिलने वाला है। इन मेहनतों का एक सिला इस जमात को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 3 दिन पहले शेर खुदा हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सूरत में अता किया है और आज 3 दिन के बाद उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी यहाँ तशरीफ़ ला चुके हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब दरवाज़े पर दस्तक दी तो घर में मौजूद लोग इन्हें देखकर घबरा गए, क्योंकि ये मक्का में बहुत बहादुर
اور دلی شخصیت رکھتے تھے۔ اس وقت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہاں موجود تھے، جنہیں سید الشہداء کا ٹائٹل ملا ہے۔ انہوں نے ساتھیوں کی گھبرائی ہوئی صورتیں دیکھیں تو انہیں کہا، تم لوگوں کو کیا ہوا ہے؟ دروازہ کھول دو۔ اگر اس نے اسلام قبول کیا تو ہم بھی اسے قبول کر لیں گے، اور اس نے اگر کوئی گڑبڑ کی تو ہم اسے قتل کر دیں گے۔ گھر کے ایک حجرے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف فرما تھے۔ یہ باتیں سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی باہر تشریف لے آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ شہادت پکار دیا، جس پر حاضرین نے اس قدر بلند آواز سے اللہ اکبر کہا کہ وہ اہل مسجد کو بھی سنائی دیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت محبت سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم حق پر نہیں؟ فرمایا گیا، کیوں نہیں؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ادب سے کہا، تو پھر اللہ کے نبی چھپنے کی کیا وجہ ہے؟ پھر کیا ہوا؟ اللہ اللہ، آج کے دن ایک نئی تاریخ رقم ہونے والی ہے، جسے قیامت تک یاد رکھا جانے والا ہے۔ پتہ ہے کیا ہوا ہے؟ مسلمان صفیں بناتے نکل پڑے ہیں، اس حال میں کہ ایک صف میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری صف میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور اس قافلے کی منزل حرم ہے، اللہ کا گھر ہے۔ یہ جماعت وہاں پہنچی ہے تو آج اس جماعت نے پہلی بار اعلانیہ نماز ادا کی ہے، اور اہل مکہ کو آج شدید دکھ پہنچا ہے، کیونکہ یہ دونوں جوان ایک الگ الگ مرتبہ رکھتے تھے۔ پیارے لوگوں، یہ جماعت وہاں نماز ادا کر رہی ہے، اور میں اس منظر کو دیکھتے ہوئے سوچ رہی ہوں کہ کیا میں حق پر نہیں ہوں؟ میری زندگی میں جو آزمائشیں ہیں، جو ابتلائیں ہیں، ایسی سوچیں ہیں جو مجھے پریشان کر دیتی ہیں، مایوس کر دیتی ہیں، تو اس جماعت کو دیکھتے ہوئے میرے دل پر رحمت کی ہوائیں چھا رہی ہیں، اور میں یہ سیکھ رہی ہوں کہ حق پر ہونے والوں کو اکیلا نہیں چھوڑا جاتا، اور ان کی مدد ضرور کی جاتی ہے۔ جو وقت ہمیں مشکل ترین محسوس ہو رہا ہوتا ہے، دراصل وہ ہمارے درجات بڑھا رہا ہوتا ہے، ہمارے اصل گھر میں، جو کہ جنت میں ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور اس وقت ہماری تربیت کی جا رہی ہوتی ہے، اس مشکل وقت میں ہماری تربیت کی جا رہی ہوتی ہے۔ آزمائش تو ہونی ہی ہے نا، تو اس آزمائش کے بعد آسانی بھی آتی ہے۔ کوئی بھی وقت ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا۔ تو پیارے لوگوں، حق پر رہنے والوں، سیرت کا یہ حصہ ہمیں بھی ایک طاقت دے گیا ہے، الحمدللہ۔ اور میں یہاں ایک کونے میں بیٹھی سوچ رہی ہوں کہ جو خالص لوگ ہوتے ہیں، ان کے واقعات سے ہی ایک روشنی مل جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ایمان آپ کو کس قدر پر اثر بنا دیتا ہے کہ اس کا اثر آپ کے جانے کے صدیوں بعد بھی قائم رہتا ہے، اور آنے والے لوگ اس سے روشنی پاتے ہیں، قوت حاصل کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ آج ہم یہاں پر ہی اپنے قلم کو روکتے ہیں، اگلی قسط میں صفحہ کے مقام پر ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہاں پہ ہماری قسط جو ہے یہ مکمل ہوئی، تو آپ اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں، اور کمنٹ بھی ضرور کیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیا کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ہماری ویڈیو جو ہے وہ سورۃ الحدید کی اگلی آیت ہوگی۔ تو تب تک کے لیے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالی ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے اور اس کو مکمل سمجھنے کی توفیق دیں۔ تو ہم اس کو آج یہاں پہ ختم کرتے ہیں۔ تو آپ لوگ اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیں، اور سب اہل ایمان کو بھی۔ تو درود پاک پڑھ لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔